अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तारीख में कुछ ऐसे रूनुमा होने वाले अजीब इत्तेफाक के बारे में बताएंगे जो आपको वाकई में हैरान कर देंगे। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अर्नोल्ड सोनबर्ग एक बहुत बड़े ऑस्ट्रियन कंपोजर थे, मगर इनको ट्रिस्केटफोबिया नाम की बीमारी थी। ट्रिस्केटफोबिया एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें इंसान को नंबर 13 से बहुत डर लगता है। ऐसे लोग जो इस कंडीशन में चल रहे होते हैं वो नंबर 13 को लेके एक अंधा एतमाद करने लगते हैं। ऐसे लोगों का नंबर 13 को लेके फ्राइडे द 13 भी है। दोस्तों, फ्राइडे द 13 वो दिन होता है जो वेस्टर्न में बदकिस्मत माना जाता है। ये दिन तब मनाया जाता है जब 13 तारीख को फ्राइडे आए, और ये इंसान भी इसी डर को लेके जिंदगी का सफर कर रहा था, और फिर इत्तेफाक से इस इंसान की मौत होती है। जुलाई 13 सन 1951 फ्राइडे द 13 को रात 12:13 पर। दोस्तों, 1915 में ऐसी डंबर नाम की एक औरत की मौत हो जाती है जिसकी उम्र 130 साल होती है। डॉक्टर्स इस औरत की मौत को वाजिया करार देने के बाद डेड बॉडी को एक ताबूत में रख दिया जाता है, और फिर बाद में ये डिसाइड किया जाता है कि इस औरत की डेथ बॉडी को एक दिन बाद कब्र से निकाला जाएगा, क्योंकि इसकी बहन शहर से बाहर रहती थी, इसीलिए इसे देरी से आना था। जब इसकी बहन पहुंचती है तो कहती है मुझे अपनी बहन को आखिरी बार देखना है। वो अपनी बहन की बॉडी को बाहर निकालने का हुक्म देती है, और फिर इसके बाद जो होता है वो सच में हैरान कर देता है। और फिर इसी के चलते जब ताबूत को खोला जाता है तो वो मरी हुई औरत उठकर खड़ी हो जाती है, और वो अपने इर्द गिर्द खड़े लोगों को देखकर खुश हो जाती है, और फिर इसी के चलते वो औरत 47 साल तक और जिंदा रहती है। दोस्तों, जेनी वेली नाम की ये लड़की 1957 में अमेरिका में पैदा हुई, और जब ये 1.5 साल की हुई तब इनके फादर ने इनको अपने ही घर के एक कमरे में बंद कर दिया था, और फिर इनको पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया जाता है, और किसी को भी इस लड़की से मिलने नहीं दिया जाता था, और तकरीबन इस लड़की को 11 साल तक ऐसे ही बंद रखा गया। और जब जेनी 13 साल की हुई तो आखिरकार इससे बाहर निकाल दिया गया, और फिर डॉक्टर्स ने ये देखा कि इस लड़की का दिमागी तवाजुन महज 1 साल की बच्ची जितना है। दोस्तों, जैकब मिलर नाम का एक शख्स अमेरिकन सिविल वार के एक फौजी थे। लड़ाई के दौरान दुश्मनों की गोली इनके माथे के बिल्कुल बीचों बीच जा लगती है। इनके सभी साथी इनको मरा हुआ समझकर इनको वहीं छोड़कर चले जाते हैं, और कुछ घंटों बाद इन्हें होश आता है और वो अपनी जान बचाने में कामयाब हो जाते हैं। दोस्तों, हैरानी की बात तो ये थी कि इनके माथे के बीचों बीच गोली लगने के बावजूद भी ये आदमी 54 साल तक जिंदा रहा, और गोली लगने के बाद इनके माथे के बीचों बीच एक बुलेट होल बन जाता है, और ये सारी जिंदगी बना रहता है। दोस्तों, 14 अप्रैल सन 1965 को अमेरिका के हुक्मरान अब्राहम लिंकन को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया था। कत्ल से ठीक 10 दिन पहले इनको एक ख्वाब आया था। दोस्तों, ख्वाब इन्होंने ये देखा था कि व्हाइट हाउस के एक कमरे में कुछ लोग रो रहे होते हैं। जब लिंकन इस कमरे में जाते हैं तो देखते हैं कि इस कमरे में एक डेड बॉडी पड़ी होती है, जिसके चारों ओर बहुत से लोग खड़े होते हैं। लिंकन इनमें से एक आदमी से पूछते हैं कि ये मरने वाला शख्स कौन था। इस आदमी का ये जवाब आता है कि ये हुक्मरान अब्राहम लिंकन, और वो आदमी ये भी साथ बताता है कि इस हुक्मरान को एक आदमी ने कत्ल कर दिया। इसी बात को सुनते ही अब्राहम लिंकन की आंख खुल जाती है, और कत्ल से 3-4 दिन पहले इस ख्वाब के बारे में लिंकन ने सिर्फ अपनी वाइफ और एक अपने दोस्त को ही बताया था कि कैसे इस ख्वाब ने मुझे डराया हुआ है। और फिर इसी के चलते 3 से 4 दिन बाद ही लिंकन का ठीक वैसे ही गोली मारकर कत्ल कर दिया जाता है। दोस्तों, 14 मई सन 1939 को लीना मेडिना नाम की सिर्फ 5.5 साल की लड़की ने एक बच्चे को पैदा किया था, और ये अब तक की तारीख की सबसे यंगेस्ट मदर है। दोस्तों, उस वक्त जब लीना ने उस बच्चे को पैदा किया तब लीना की उम्र 5 साल 7 महीने 21 दिन थी। जब लीना के पेरेंट्स इसको हॉस्पिटल लेके गए तब डॉक्टर्स को ये लगा कि लीना को शायद एक ट्यूमर है। दोस्तों, लीना आज भी जिंदा है और वो 89 साल की है। दोस्तों, ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का तो आपको पता ही होगा, जो दुनिया की सबसे लंबी दीवार भी मानी जाती है।
اور اس دیوار کو بنانے میں سینکڑوں سال لگے تھے۔ یہ دیوار غلام قیدیوں اور ایسے مزدوروں کے ذریعے بنائی گئی تھی جن سے زبردستی کام لیا جاتا تھا۔ اس دیوار کو بنانے میں جو غلام قیدی یا مزدور لگا کرتے تھے، ان کو اس دیوار بنانے کے پیسے نہیں دیے جاتے تھے، بلکہ اس کے بدلے ان کو صرف اتنا کھانا دیا جاتا تھا کہ جس سے وہ زندہ رہ سکیں۔ اور اس دیوار کو بنانے والے لوگ تھکان سے، شدید گرمی سے اور بیماریوں سے بھی مر جاتے تھے۔ دوستوں، مانا جاتا ہے کہ اس دیوار کو بنانے میں بے تحاشا مزدوروں نے اپنی جان گنوائی تھی، اور آج چین میں موجود لوگوں میں ایک کہاوت مشہور ہے کہ اس دیوار کی ہر ایک اینٹ کے نیچے ایک ایک کی لاش دفن ہے۔ دوستو، تاریخ میں ایشیا اور چائنا کے کچھ حصوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر بھی سزائیں دی جاتی تھی کہ جن سے انسان کی موت واقع ہو جاتی۔ ایسے ہی ان سزاؤں میں ایک سب سے مشہور سزا پلوری نام کی سزا تھی، جس میں انسان کے بازو اور گردن کو ایک تختے میں سوراخ کر کے ڈال دیا جاتا، پھر اس کو پبلک میں کھلے عام چھوڑ دیا جاتا تھا۔ دوستو، یہ سزا اس لیے دی جاتی تھی کہ وہ مجرم بھوکا رہے اور وہ راہ چلتے لوگ اگر کھانا کھلا دیں تو کھلا دیں، نہیں تو وہ مجرم ایسے ہی بھوک کے پیٹ مر جاتا۔ اور ایک مجرم کا جرم اس تختے پر لکھ دیا جاتا تھا تاکہ راہ چلتے لوگوں کو اس بات کی خبر رہے کہ اس بندے نے آخر کون سا جرم کیا ہے۔ دوستو، سن 1951 میں رچرڈ کلک ہیمر نام کے اس آدمی کی بیوی گھر سے اچانک غائب ہو جاتی ہے۔ بیوی کے غائب ہونے کے ایک سال بعد رچرڈ نے ایک سسپیشیس نام کی ایک بک لکھی تھی، جس میں اس نے اپنے لائف پارٹنر کو مارنے کے 7 طریقوں کے بارے میں بتایا تھا۔ اس کے بعد پولیس کو رچرڈ پر شک ہونے لگا، لیکن پولیس کو اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا۔ یہ آدمی جس گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ رہتا تھا، سن 1957 میں وہ گھر انہوں نے بیچ دیا تھا اور دوسرے شہر میں چلے گئے۔ اور سن 2000 کی بات ہے، جو نئے لوگ اس گھر میں رہتے تھے، وہ لوگ ایک دن باغیچے میں کھدائی کر رہے تھے کہ اچانک سے ان کو رچرڈ کی بیوی کی ڈیتھ باڈی ملی، لیکن پھر بھی اس کا قتل کس نے کیا، یہ بعد میں بھی ایک راز بنا رہا۔ دوستو، ایسکیلس ایک اینشنٹ گریک تھے۔ ان کی موت تب ہوئی جب آسمان سے اڑتے ہوئے باز نے ایک کچھوے کو نیچے گرا دیا اور وہ کچھوا ان کے سر میں آ کر سیدھا گرا۔ کچھوے کی ان کے سر میں ہونے والے ٹکراؤ سے موت واقع ہو جاتی ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ باز نے ان کے گنجے سر کو ایک پتھر سمجھ لیا تھا کہ کچھوا پتھر پہ جا لگے گا اور اس کی پھر موت واقع ہو جائے گی، اور باز کچھوے کے مرنے کے بعد کچھوے کو کھا لے گا۔ اب بتائیں اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔